बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला, आज पूरा दिन पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज तकरीबन कोई 5-6 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई, किसी में दिफा किया गया, किसी में इल्जामात लगाए गए। एक एक करके मैं आपके सामने रखता हूँ। और इसके अलावा पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ और भी इंतहाई अहम तरीन मालूमात है जो कि आपके सामने मैंने रखती है। शुरू हम यहाँ से करते हैं कि आज सुबह ये कहा गया था कि मॉडल टाउन में 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएंगी। एक उज़्मा बुखारी साहबा करेंगी और इसके अलावा एक अता तारड़ साहब करेंगे। तो उसके बाद फिर ये फैसला हुआ कि दोनों बैठकर इकट्ठे एक ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं। इसमें अता तारड़ साहब मौजूद थे और उसमें मलिक अहमद खान साहब भी थे और उज़्मा बुखारी साहबा भी थी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का लुब्बे लुबाब खुलासा मैं आपके सामने रख देता हूं। यह था कि जो लियाकत चट्टा साहब ने इल्जामात लगाए थे, उन इल्जामात को धोना था, उन इल्जामात का दिफा करना था। इवन के मलिक अहमद खान साहब ने इतने तक भी कह दिया कि लियाकत चट्टा साहब जो हैं ये साजिश कर रहे हैं पाकिस्तान की सियासत के खिलाफ, पाकिस्तान की मईशत के खिलाफ और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ। मतलब है कोई बंदा उठ के जो कुछ भी कहे, इनको ये लगता है कि ये गद्दार है, ये मुल्क दुश्मन अनासिर हैं, ये साजिश कर रहे हैं। ये इल्जामात ये नून लीग का खसूसन वतीरा है। उन्होंने आज भी यही कहा है कि अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है। हालांकि उनको ये कहना चाहिए था कि बिल्कुल तहकीकात होनी चाहिए। इवन कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये मुतालबा किया है कि जुडिशल कमीशन बनाना चाहिए, उसके ऊपर मैं आता हूं। लेकिन एक बंदा कह रहा है, खुद मान रहा है कि मैंने ये काम किया है। सीधे साधा सा अल्फाज है, इसमें यह कहना चाहिए था कि अगर वो बंदा गलत है तो ठीक है, उसको सजा दें। अगर वो बंदा सही है, जिनके ऊपर इल्जाम लगा रहा है, तो उनको सजा दें। इतने से अल्फाज इनको कहने चाहिए थी, लेकिन ये इन्होंने नहीं कहना। इन्होंने सिर्फ यही कहा है कि वो उस रियासत पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहा है, जिसने ये कहा है कि फला जगह के ऊपर फला कैंडिडेट को जितवाया गया है। ये उनके इल्जामात है। उसने कहा कि मैं इस चीज में मुलव्विस हूं, यानी सबूत उसने पेश कर दिए। लेकिन ये कुछ होता रहता है पाकिस्तान में। और इसके साथ जब दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस सियालकोट में ख्वाजा आसिफ साहब ने की है, उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बेसिकली हुकूमत के खद्दोखाल ही बता दिए हैं। एक तो जब उनसे यह कहा गया कि रिहाना इम्तियाज डार साहबा जो हैं वो हर जगह के ऊपर जाकर अपने फॉर्म 45 दिखा रही हैं, जिसमें वो उनका ये दावा है कि वो जीत चुकी है, तो लिहाजा आप भी कोई ना कोई फॉर्म 45 दिखा दें। तो इसके जवाब में ख्वाजा साहब ने कहा कि नहीं, ये इलेक्शन कमीशन की प्रॉपर्टी है, मैं नहीं दिखा सकता। पता नहीं क्यों नहीं दिखा सकते थे, मुझे इस चीज की समझ नहीं आई, आपको शायद आ जाती होगी। अच्छा, इसके अलावा ख्वाजा साहब ने यह कहा है कि हमारा जो कोलेशन गवर्नमेंट की हम तरफ जा रहे हैं। अब इसकी वजह क्या मैं आपके सामने रखता हूं। असल में मुस्लिम लीग नून की जो सीटें बनती थी वो 17 थी। 17 से तकरीबन 80 सीटों तक इनको लेकर गए हैं। अब जो लेकर जाने वाले हैं, अब जरी सी बात है, उन्होंने कहा होगा कि इस वक्त सूरत हाल यही है कि वजारत उज़्मा कोई बंदा लेने के लिए तैयार नहीं है, तो लिहाजा हम आपको 17 से 80 तक तो लेकर गए हैं, तो अब आपकी ऐसी की तैसी आप क्यों नहीं लेते, आप लें। हालांकि कल मलिक जो अब्दुल मालिक साहब है, उन्होंने ये दावा किया था कि अगर मुस्लिम लीग जो है वो अगर वफाक की हुकूमत नहीं लेती तो फिर पंजाब की हुकूमत भी उनको नहीं मिलेगी और मरियम नवाज साहबा जो है वो वजीर आला पंजाब नहीं होंगी। ये उनका दावा था। उन्होंने ये कहा था कि मैं लिख कर देने के लिए तैयार हूं, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर इन्होंने वफाक नहीं लेना था तो फिर इनको पंजाब भी नहीं मिलना था। तो आज जिन्हें वो कहते हैं ना, इधर उधर से घूम कर उसी जगह पर आकर खड़े हैं मुस्लिम लीग नून के। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने यह कह दिया है कि हम कोलेशन गवर्नमेंट की तरफ जा रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शरीक होगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सदर, कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट का ओहदा लेगी। यानी जब वो चाहेगी इनको इन दीवार उनके पास है, जब वो चाहेगी इनकी पांव के नीचे जो दीवार है वो गिरा देगी, या धड़म से गिरेंगे जनाब शहबाज शरीफ साहब। और ये भी कहा है ख्वाजा आसिफ साहब ने कि शहबाज शरीफ साहब का तजर्बा है माशाल्लाह, तो वो इस तजर्बे को आगे लेकर चलेंगे। तजर्बा जिस किस्म का उन्होंने किया पिछले 15-16 माह में, वो आपके सामने है कि बेड़ा गर्क करके रख दिया है। ये सूरत हाल आप पहुंची है कि वजारत उज़्मा लेने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। अच्छा, इसके अलावा हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। हुज़ूर वाला, आज अली अहमद गंडापुर ने ये कहा है कि शाह के ज्यादा जो शाह के वफादार बनने की कोशिश कर रहे हैं कुछ लोग, उनको सजा देंगे हम। उन्होंने आज वाज़ेह तौर पर अपना मौक़िफ़ सामने रखा है। उसकी वजह यह है कि मैंने पिछली वीडियो में आपके सामने ये चीज रखी थी
کہ ایک طرف نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ ہیں، ان کا نوٹیفیکیشن بھی نہیں ہوا، دوسری طرف نامزد وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور ہیں۔ وزیر اعلیٰ جو نامزد پنجاب ہے مریم نواز صاحبہ، ان کو آئی جی صاحب نے جیمبر، 2 بلٹ پروف کی گاڑیاں، ایک ٹریفک پولیس کا پائلٹ، ایون کہ جاتی عمرہ کی سیکیورٹی تک بھی ان کو فراہم کر دی ہے، جبکہ انہوں نے یعنی علی امین گنڈاپور نے کسی مظاہرے میں شرکت کے لیے جانا تھا، انہوں نے آئی جی صاحب کو خط لکھا اور آئی جی صاحب نے یہ منع کر دیا کہہ کر کہ آپ کا ابھی تک کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، تو لہٰذا ہم آپ کو کوئی سیکیورٹی نہیں دے سکتے۔ اور ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ باقی تمام کے نوٹیفیکیشن جاری ہو چکے ہیں، صرف علی امین گنڈاپور کا نوٹیفیکیشن جاری ابھی تک بھی نہیں ہوا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ان کو نہ بنائے وزیر اعلیٰ۔ اور اس کے علاوہ دوسرا اس حلقے کا یعنی مانسہرہ سے، جہاں سے نواز شریف صاحب الیکشن ہارے تھے بری طرح، وہاں سے بھی شہزادہ صاحب کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ابھی تک جاری نہیں ہوا۔ اچھا، اس کے علاوہ اگلی جو چیز ہے وہ انتہائی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ اس سے پہلے یہ افواہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین جو پرویز خٹک صاحب والی جماعت ہے ان کے ساتھ اتحاد کر سکتی ہے، کیونکہ پرویز خٹک صاحب نے اس جماعت سے استعفیٰ دے دیا تھا، وہ الگ ہو گئے تھے۔ اب یہ پاکستان تحریک انصاف یہ سوچ رہی تھی کہ باقی جو جماعت ہے ہم اس میں یعنی اس کو اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں تو ہماری مخصوص نشستیں جو ہیں وہ واپس آ جائیں گی، کیونکہ خٹک صاحب کے ساتھ ہمارا ایک اعتراض تھا، تو خٹک تو ویسے ہی ایک سیٹ پر ہو گئے ہیں، تو اب کے لیے اعتراض تو ختم ہو گیا، لہٰذا ہم اس میں اکٹھے ہو جائیں۔ یہ ایک مائنڈ سیٹ تھا۔ لیکن آج پریس کانفرنس کی ہے جناب علی عمر ایوب صاحب جو نامزد وزیر اعظم ہیں، اور اس کے علاوہ برسٹر گوہر نے، ان دونوں نے اس چیز کے اوپر اتفاق کیا ہے اور عوام کو بتایا ہے۔ ایک تو یہ کہا ہے کہ ہم پنجاب، کے پی کے اور وفاق میں حکومت بنائیں گے۔ کیسے حکومت بنائیں گے؟ اب ظاہر سی بات ہے، دعویٰ یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کہ ہماری 180 سیٹیں ہیں، یعنی مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ہماری جو سیٹیں تھی ہم وہ لیں گے، کیونکہ ان کا یہ بھی واضح طور پر موقف ہے کہ ہم پی ایم ایل این کے ساتھ یا پی پی کے ساتھ ہم نہیں ملیں گے، نہ ملنے کے لیے تیار ہیں، تو پھر حکومت کیسے بنائیں گے؟ یہی اس وجہ سے ایسے بنائیں گے کہ جو ہماری سیٹیں بنتی ہیں وہ ہم تھرو پروسیس، عدالت کے تھرو، عوام کے سامنے لا کر، بین الاقوامی دنیا کے سامنے رکھ کر یہ ساری چیزیں ہم رکھیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو بڑی خبر ہے، پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنی مخصوص نشستوں کو بچانے کے لیے سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ اس کے ساتھ اتحاد کر رہی ہے، بلکہ کر چکی ہے، یہ بھی آج برسٹر گوہر نے کہا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ حضور والا، کیونکہ پاکستانی، مجھے ایک خبر یاد آ رہی ہے، بڑی اہم ہے، آج بی بی سی اس کو چلا رہا تھا۔ بی بی سی کے ایک رپورٹر نے جب مرتضیٰ سولنگی صاحب جو ہیں، جو ہمارے وزیر ہیں جناب علی، نگراں وزیر ہیں، ان سے جب کچھ سوالات کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے منع کیا، اور منع کرنے کے بعد پھر باقاعدہ دھکے بھی دے، یعنی ہاتھا پائی ہوئی انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ، بی بی سی کے رپورٹر کے ساتھ، کیونکہ وہ لائیو جا رہا تھا۔ بی بی سی نے بالکل اس کو آن ایئر کیا، یہ پاکستانی میڈیا نہیں تھا کہ اس کے اونر کو آپ فون کر دیتے کہ یہ اس کو نہ چلنے دیں یا اس رپورٹر کو ہی نکال دیں۔ پاکستان میں ایسا ہوتا ہے، لیکن جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہاں ایسا نہیں ہوتا۔ اس چیز کو باقاعدہ چلایا گیا، اور میں انورٹڈ کاماز کے اندر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا جو روشن چہرہ ہے، پاکستان کا جو روشن نام ہے، جو وزراء ہیں پڑھے لکھے، جن کو تمیز ہے کسی کے ساتھ بات کرنے کی، یہ سارا امیج، یہ سارا روشن چہرہ پاکستان کا پوری دنیا کے سامنے کیا ہے۔ حالانکہ الیکشن کے دوران وہ سبھی ادھر تھے، انہوں نے یہ دیکھا تھا، لیکن اب انہوں نے یہ بھی دیکھ لیا ہے کہ ان کے ساتھ بھی بدتمیزی ہو رہی ہے، نہ صرف پاکستان کے ساتھ۔ تو آزادی صحافت کے حوالے سے پہلے بھی امریکہ اس کے اوپر بات کر چکا ہے کہ پاکستان میں آزادی صحافت نہیں ہے، آج پریکٹیکلی اس کا ثبوت بھی ان کو مل چکا ہے۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔